बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं फ़तेह मोहम्मद सुमरो साम पाकिस्तान अवामी फ़ोरम की जानब से सामाइन मैं आपसे मुखातिब हूँ। सामाइन, आपने जो मेरी वीडियो जो कि EOBI और कौमी बचत के सिलसिले में जो मैंने नशर की थी, उसकी तायद में हज़ारों की तादाद में आप लोगों ने उसको सराहा है और उसकी तायद की है। मैं तमाम साथियों का, उन खवातीन का जो बेवा हो चुकी हैं और वो बुजुर्ग जो साथी हमारे जो EOBI के पेंशनर है और दिगर मुहिब वतन लोगों की तरफ से आ, जो मेरी वीडियो को लाइक किया और उन्होंने शेयर किया, मैं आप तमाम पाकिस्तान के अवाम का बहुत ही मशकूर और ममनून हूँ। और मैं ये समझता हूँ कि ये मेरी आवाज़ पाकिस्तान के उन मजलूम तबकात की आवाज़ है, जो कि मुझे ये एहसास हो गया कि आपने मुझे जिस खुलूस और नीयत के साथ आपने मेरा साथ दिया, मेरी आवाज़ में आवाज़ मिलाई, मैं उन तमाम लोगों का मशकूर और ममनून हूँ और मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। साथियों, देखिए, मैंने जो बात जो कही थी और मैं आज फिर ये कह रहा हूँ कि तारीख में उन्हीं लोगों को याद रखा जाता है जो कि अवाम के लिए, गरीबों के लिए, मजदूरों के लिए, मजलूमों के लिए जो आवाज़ उठाते हैं और उनके लिए काम करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमारे कायद जनाब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ये EOBI का एक अदारा कायम करके पाकिस्तान के मजलूम और लाचार और बेबस और बुजुर्ग शहरियों के लिए, उन बेवाओं के लिए यह अदारा कायम किया, तो मैं समझता हूँ कि आज हम उससे फैज़याब हो रहे हैं। तो ये तारीखी तौर पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तारीख के अंदर नाम रोशन रहेगा जब तक कि हम उससे फैज़याब हो रहे हैं। इसके साथ साथ उन्होंने जो है NIRC का अदारा कायम किया, जो कि मजदूरों के लिए, जो कि उनकी अदालत है, उसका कयाम भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने किया। ये उनका बहुत बड़ा कारनामा है और यही जो अवाम दोस्त हुक्मरान होते हैं, लोग होते हैं, ये अवाम के लिए खिदमत अंजाम देते हैं और उनको याद रखा जाएगा। NIRC में हमारे मजदूर जो है अपने केसेस जो उन पर नाजायज तरीके से मैनेजमेंट और कंपनियां जो कि उन पर मजालूम करती हैं, जिनको गैर कानूनी तौर पर अपनी कंपनियों से, अदारों से निकाला जाता है, उनकी सरपरस्ती NIRC कर रही है और आज हमारे मजदूर जो है उससे फैजियाब हो रहे हैं। यह भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कारनामा है। तो मैं आज के अपने हुक्मरानों से ये कहना चाहता हूं कि जनाब, कोई आप ऐसा काम करें जो कि गरीब आवाम के लिए, मजदूरों के लिए और मजलूमों के लिए काम हो। मैं हमारे वजीर आजम पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब से मैं ये गुजारिश है कि शहबाज शरीफ साहब, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं लोगों की मुल्क के लिए और लोगों के लिए तरक्की के काम आगे बढ़ा रहे हैं और बड़े अच्छे एग्रीमेंट भी कर रहे हैं और दिगर ममालिक से सरमाकारी भी इस मुल्क के अंदर आ रही है। लेकिन इसके साथ साथ आप अपने मुल्क के इस मजलूम तबके का भी ख्याल रखें। देखिए, ये जो EOBI के लोग हैं, इनको 11,500 रुपए आप जो है पेंशन देते हैं। ये 11,500 के अंदर जनाब इनका ये गुजारा नहीं होता। इनकी बच्चों की तालीम नहीं हो सकती। इनकी जो बीमार जो पड़ते हैं, इनको अदियात जो है इतनी महंगी हो चुकी हैं, दवाएं इतनी महंगी हो चुकी हैं कि वो खरीद नहीं सकते हैं। महंगाई इतनी इतनी ज्यादा हो चुकी है कि वो बिल्कुल जो बेबस और बेसहारा हो चुके हैं। तो आप बहैसियत हुक्मरान, आप पर ये फर्ज होता है कि अपने अवाम का ख्याल रखें। यही बात जो है वो आपको याद रखी जाएगी, तारीख में याद रखी जाएगी। तो मैं ये समझता हूँ
کہ آپ کو جو ہے یہ کوئی ایسا قدم اٹھائیں جو کہ آپ کو جو ہے لوگ جو ہیں وہ یاد رکھیں. اقتدار آنے جانے کی چیز ہے. اقتدار کوئی ہمیشہ دائم اور قائم نہیں رہے گا. آپ کو پھر عوام کے اندر جانا پڑے گا, لوگوں پر جانا پڑے گا, اور یہی مظلوم لوگ آپ لوگوں کو اقتدار میں لے آتے ہیں. لہذا میں شہباز شریف صاحب سے مطالبہ کرتا ہوں کہ یو بی آئی کی پینشن کے اندر اضافہ کیا جائے, اور ہماری قومی بچت میں جو کہ بہبود اکاؤنٹس ہے اس کے اندر معقول اضافہ کیا جائے, نہ کہ ان کی یہ کٹوتی کی گئی ہے. یہ بڑے افسوس کا مقام ہے. دیکھیے بیوائیں کہاں جائیں گی؟ یہ بیچارے مظلوم لوگ جو ہیں ریٹائر ہوتے ہیں, یہ پیسہ لے کے کہاں جائیں گے؟ یہ قومی بچت کے اندر جمع کراتے ہیں. تو ان کے ساتھ جو ہے یہ مراد کرنی چاہیے. آپ کو اسپیشل طور پر کوئی آئین کے اندر ایسی ترمیم کی جائے جو کہ یہ مظلوموں کے لیے, غریبوں کے لیے جو ہے فائدہ مند ہو. آپ تو آئین کے اندر بہت سی ترمیمیں کی ہیں, تو آپ کم سے کم یہ بھی ترمیم کریں, اور یو بی آئی کے پینشن کے لیے جو ہے 30,000 روپے جو مقرر کر رہے ہیں, اور ان بیوائیں اور ان لوگوں کی دعائیں لیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے حکمران یہ سمجھیں گے. اور میں جناب ذوالفقار علی بھٹو کے نواسے جناب بلاول بھٹو صاحب سے میرا یہ مطالبہ ہے کہ یہ دیکھیے, یہ آپ کے نانا کا یہ ادارہ ہے, یہ اس کی لاج رکھے. قومی اسمبلی کے اندر آپ کی آواز جو ہے بہت بھاری آواز ہے, اور تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ آپ کی طرف, مظلوم اور اس ملک کے غریب عوام آپ کی طرف نگاہیں آس لگائے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ ان کی باقاعدگی سے نمائندگی کریں, اور آپ یہ مطالبہ کریں کہ یو بی آئی کی پینشن کے اندر 30,000 روپے جو ہے مقرر کی جائے, اور قومی بچت کے اندر جو بہبود اکاؤنٹس ہے اس کے اندر اضافہ کیا جائے, تاکہ یہ لوگ جو ہے سکون کا سانس لے سکیں. اور انشاءاللہ اس ملک کے اندر جو دہشت گردی ہو رہی ہے, جو اس ملک کے اندر فساد پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس ملک کے عوام کو آپس میں لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ تمام کی تمام سازشیں ہم ناکام بنائیں گے. ہم یہ مطالبہ تو ہم آپ سے کرتے رہیں گے, لیکن آپ نے یہ مطالبہ کے اوپر کافی عرصہ سے ہم مطالبہ کر رہے ہیں, لوگوں سے مطالبہ کر رہے ہیں, حکومت سے ہم مطالبہ کر رہے ہیں, لیکن ان کے کانوں کے اوپر جوں تک نہیں رہتی. آخرکار میں اپنے سپر سالار جناب آصف منیر صاحب سے میرا یہ مطالبہ ہے کہ پاکستان کے عوام آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. جناب آپ اتنی بڑی قربانیاں دے رہے ہیں, ہماری پاک افواج جو ہے دہشت گردی کے خلاف, اس ملک کی سالمیت کے خلاف, اس ملک کی سرحدوں کی حفاظت کی خاطر جو ہے وہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. ڈیلی بیسس پہ آپ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں, اور ہمیں امید ہے کہ آپ جو ہے اس کے اوپر پوری نظر رکھیں گے. آپ پورے ملک کے اوپر آپ کی نظر ہے, تو مجھے امید ہے کہ آپ جو ہے ان مظلوموں کی آواز کو سنیں گے, یہ غریبوں کی آواز کیوں سنیں گے. لوگ کسی قسم کی یہاں پر جو ہے جو سازش ہو رہی ہے, اس سازش کو ناکام بنانے کے لیے ان مظلوموں کا ساتھ دیں. یہ آپ تاریخ کے اندر اپنا نام جو ہے روشن کریں گے. شکریہ, مہربانی.